नाज़रीन मोहतरम, ये हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश से चंद बरस कबल का वाक़या है कि जब रोम पर सीजर अगस्तस हुकूमत करता था। फलस्तीन की सरजमीन पर अगस्तस का मुकर्रर करदा एक गवर्नर हेरोल्ड आजम की हुकूमत थी। उन दिनों फलस्तीन की सरजमीन तिजारती और ज़र्री एतबार से बहुत अहम थी और ये सल्तनत रोम को बहुत ज्यादा पैसा कमा कर देती थी। इसलिए यहाँ का गवर्नर हेरोल्ड रोम के सीजर का बहुत चहीता था। इसके अलावा हैकल सुलेमानी की तामीर नौ की वजह से हेरोल्ड यरूशलेम की अवाम यानी यहूदियों में बहुत ज्यादा मकबूल था। हेरोल्ड के इस्तबल के एक मुलाजिम की बेटी का नाम हेरोडियास था। एक गरीब घराने से ताल्लुक रखने के बावजूद वो अपने हुस्न में यकता थी। जैसे ही हेरोडियास ने जवानी में कदम रखा, सारे यरूशलेम की निगाहों का मरकज बन गई। हर शख्स की ख्वाहिश थी कि हेरोडियास उसकी बीवी बने। हेरोडियास जहां बहुत ज्यादा हसीन थी, वहीं उसमें गरूर भी बेइंतहा का था। उसके मुताबिक उसका यह हुस्न महलों की रानी बनने के काबिल था और उसका हकदार कोई शहजादा या बादशाही हो सकता था। हेरोडियास का रानी बनने का ख्वाब आहिस्ता आहिस्ता जुनून में बदलने लगा। जब हैकले सुलेमानी की तामीर नौ मुकम्मल हो चुकी तो हाकिम फलस्तीन खुद उसके इफ्तिताह के लिए आया। एक मजहबी त्योहार के दिन यरूशलेम किसी दुल्हन की तरह सजा हुआ था और हर यहूदी जश्न मनाने में मसरूफ था। उस जश्न में जहां यरूशलेम के मर्दो जन शरीक थे, वहीं हेरोडियास भी उस जश्न में भरपूर शिरकत कर रही थी। इसी दौरान उसकी मुलाकात हेरोल्ड के दूसरे बेटे फिलिप से हुई और फिलिप हेरोडियास के हुस्न के जाल में फंस कर रह गया। फिलिप पहले से शादीशुदा था, मगर उन दिनों बादशाहों और शहजादों का कई कई बीवियां रखना मायूब न समझा जाता था। नाज़रीन गिरामी, फिलिप हेरोडियास को अपने साथ अपने शहर कैसरिया ले गया। हेरोडियास की दिली ख्वाहिश पूरी हो चुकी थी और वो झोंपड़ी से महल में आ चुकी थी। अब उसको हर वो चीज हासिल हो चुकी थी जिसके वो ख्वाब देखा करती थी। मगर क्या करें इस हवस का। हेरोडियास की बुलंदी पर पहुंचने के बाद हवस भी महल में पहुंचते ही मजीद बढ़ गई। उसने मलका बनने के ख्वाब देखना शुरू कर दिए। फिलिप, जिसकी किसी बीवी से कोई औलाद न थी, वो अपने वारिस के लिए बहुत ज्यादा परेशान रहता था। हेरोडियास की यह ख्वाहिश थी कि वो फिलिप को वारिस दे और कैसरिया की मलका बन जाए। वक्त गुजरता जा रहा था, मगर बच्चे की कोई उम्मीद नजर नहीं आ रही थी। एक दिन हेरोडियास की एक कनीज ने उसे एक बूढ़ी औरत के बारे में बताया जो शहर के बाहर एक गार में रहती थी। कनीज ने हेरोडियास को बताया कि लोग उस बूढ़ी औरत के पास अपनी मुरादें लेकर जाते हैं और कामयाब वापस लौटते हैं। हेरोडियास ने उस बूढ़ी औरत के पास जाने का इरादा कनीज से जाहिर किया और कनीज उसे लेकर एक दिन उस बूढ़ी औरत के पास उस गार में जा पहुंची। हेरोडियास के पूछने पर बूढ़ी औरत ने उसे बताया कि तेरी औलाद जरूर होगी और वो इतनी मशहूर होगी कि तेरी औलाद को लोग रहती दुनिया तक याद रखेंगे। बूढ़ी औरत की इस पेशगोई पर हेरोडियास बहुत खुश हुई। अभी वो इसी खुशी में थी कि बूढ़ी औरत फिर गोया हुई, लेकिन तेरी औलाद अपने गुनाह अजीम की वजह से याद रखी जाएगी। हेरोडियास ये सुनकर वापस चली आई। चंद ही दिनों बाद हेरोडियास उम्मीद से हुई और उसके घर एक लड़की पैदा हुई जिसका नाम सलोमी रखा गया। मगर फिलिप को इससे ज्यादा खुशी ना हुई, क्योंकि वो लड़के की ख्वाहिश रखता था ताकि उसके तख्त का कोई वारिस हो सके। द डिस्कवरी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, हेरोडियास की अहमियत उस महल में अब पहले जैसी ना रही। चंद ही दिनों के बाद फलस्तीन का हाकिम हेरोल्ड आजम और फिलिप का बाप और हेरोडियास का ससुर चल बसा और उसकी सल्तनत उसके 3 बेटों में तकसीम हो गई। फलस्तीन की तकसीम में से छोटा हिस्सा फिलिप के हिस्से में आया और सबसे ज्यादा आमदनी वाला हिस्सा जो फिलिप के छोटे भाई एंटीपास, जिसे हेरोल्ड सानी भी कहा जाता है, के हिस्से में आया। हेरोडियास और एंटीपास की पहली मुलाकात हेरोल्ड आजम की तदफीन के मौके पर हुई। एंटीपास एक नौजवान और मजबूत जिस्म का मालिक शख्स था। वो पहली ही नजर में हेरोडियास के इश्क में मुब्तला हो गया। ये हेरोडियास की अदाएं ही थीं जिसने एंटीपास को उसका दीवाना बना दिया। हेरोडियास अब फिलिप से छुटकारा चाहती थी, जिसके लिए उसने एंटीपास को अपनी मोहब्बत के जाल में फंसा लिया और एक दिन फिलिप की सालगिरह के मौके पर उसके भाइयों और दूसरी सल्तनत के हुक्मरानों और रूमी सल्तनत के ओहदेदारों को बुलावा भेजा गया। एंटीपास जैसे इसी मौके की तलाश में था। वो हेरोडियास की मोहब्बत में खिंचा चलाया। हेरोडियास ने निहायत चालाकी से एंटीपास से अपनी अदाओं का जादू दिखाकर वादा ले लिया
کہ وہ اسے اپنی ملکہ عالیہ بنائے گا، اور ایک دن دونوں موقع دیکھ کر وہاں سے بھاگ نکلے۔ اس بات پر فلپ اور اینٹی پاس کے درمیان کئی جنگیں ہوئی۔ بعد ازاں رومن حکومت کی مداخلت پر دونوں میں صلح ہو گئی۔ اینٹی پاس کے کچھ علاقے فلپ کو دے دیے گئے اور ہیروڈیاس کو اینٹی پاس کے حوالے کر دیا گیا۔ ناظرین گرامی، ان دنوں حضرت زکریا علیہ السلام کے بیٹے حضرت یحییٰ علیہ السلام یروشلم کے لوگوں میں تبلیغ فرمایا کرتے تھے۔ آپ علیہ السلام کا انداز گفتگو نہایت شیریں اور نرم ہوتا تھا۔ لوگ جوک در جوک آپ علیہ السلام کی باتیں سننے چلے آتے اور آپ علیہ السلام کی تعلیم سے متاثر ہوئے بغیر نہ رہ پاتے۔ ان دنوں زیادہ تر یہودی عالم رومی سلطنت کے پچھو ہوتے اور حق بات کہنے سے گھبراتے تھے، لیکن حضرت یحییٰ علیہ السلام ہر خوف سے پاک اپنے لوگوں کی تبلیغ کیا کرتے، اور آپ علیہ السلام کھلے الفاظ میں بادشاہ اینٹی پاس کے اس عمل کی مخالفت کرتے کہ اس نے اپنے بھائی کی بیوی کو بھگا کر اس سے شادی کر لی۔ بادشاہ اینٹی پاس نے اس جانب تو کوئی توجہ نہ دی، مگر ہیروڈیاس جو کہ سلطنت کی ملکہ تھی نے آپ کو گرفتار کرنے کا حکم دے دیا اور آپ علیہ السلام کو اپنے باغ کی سیرابی کے کام پر لگا دیا۔ ہیروڈیاس نے کئی بار اینٹی پاس کو اس بات پر اکسایا کہ وہ حضرت یحییٰ علیہ السلام کے قتل کا فرمان جاری کر دے، مگر اینٹی پاس نہ مانا۔ ہیروڈیاس اور فلپ کی بیٹی سلومی، جس کی خوبصورتی نے اپنی ماں کو کہیں پیچھے چھوڑ دیا تھا، جوان ہو چکی تھی، اور کئی بادشاہ اور شہزادے اس کے خواب دیکھتے تھے۔ ایک دن محل کی کھڑکی سے باغ کا نظارہ کر رہی تھی کہ اس کی نظر حضرت یحییٰ علیہ السلام پر پڑی۔ حضرت یحییٰ علیہ السلام کے چہرے پر ایک معصومیت اور خدا تعالی کی طرف سے ایک ایسا نور تھا کہ وہ متاثر ہوئے بغیر نہ رہ پائے۔ اس نے حضرت یحییٰ علیہ السلام کو اپنے محل میں طلب کیا اور انہیں دعوت گناہ دی، لیکن حضرت یحییٰ علیہ السلام نے اسے جواب دیا کہ میں تجھے دیکھنا بھی گناہ سمجھتا ہوں، اور وہاں سے چلے آئے۔ حضرت یحییٰ علیہ السلام کا انکار سلومی کو ناگوار گزرا اور وہ انتقام کی آگ میں جلنے لگی۔ وہ خوبصورتی جس پر اسے غرور تھا، اسے ایک قیدی نے ٹھکرا دیا تھا۔ سلومی کے لیے یہ بات نہایت عجیب اور ہتک آمیز تھی۔ کچھ دنوں بعد بادشاہ اینٹی پاس کی سالگرہ کا دن آ پہنچا، جس میں شرکت کے لیے بہت سے حکمران اور روم کی سلطنت کے اعلیٰ عہدیداران شمولیت کے لیے آئے۔ بادشاہ اینٹی پاس کے قدموں میں تحفوں کے ڈھیر لگے تھے، اور ہیروڈیاس بادشاہ اینٹی پاس کی خدمت میں حاضر ہوئی اور کہا کہ میرا تحفہ سب سے عظیم اور اعلیٰ ہوگا، کیونکہ آج آپ کے سامنے جشن میں میری بیٹی سلومی رقص کرے گی۔ ہیروڈیاس نے کئی سال قبل ہی سلومی کو رقص کی تربیت دلوانا شروع کر دی تھی، اور اب اس میں وہ یکتا ہو چکی تھی۔ اس رقص کا مقصد بادشاہ اینٹی پاس کو خوش کر کے سلومی کو تخت کا وارث قرار دلوانا تھا۔ پھر بھرے دربار میں سلومی کا رقص شروع ہوا، جو کہ بے حیائی کی تمام حدود پھلانگ گیا۔ سلومی 7 رنگ کے 7 لباس میں ملبوس تھی، اور رقص کے دوران اس نے ان 7 رنگوں کے 7 لباسوں کو باری باری اتار پھینکا۔ یہ رقص کئی گھنٹے جاری رہا، اور بادشاہ اور اس کے درباری پلک جھپکے بغیر سلومی کا رقص دیکھتے رہے۔ رقص کے اختتام پر بادشاہ نے کہا کہ مانگو جو مانگنا ہے۔ بدبخت سلومی نے بادشاہ سے حضرت یحییٰ علیہ السلام کے قتل کی خواہش ظاہر کی۔ بادشاہ چاہتے ہوئے بھی انکار نہ کر سکا، کیونکہ وہ بھرے دربار میں وعدہ کر چکا تھا، اور یوں اس بدبخت عورت کی خواہش پر حضرت یحییٰ علیہ السلام کی شہادت ہوئی۔ ناظرین، اس کے کچھ ہی دن بعد روم کا سیزر ٹائبیریس اینٹی پاس سے ناراض ہو گیا، اور اس نے اینٹی پاس کے بھتیجے ایگریپا کو اس کی سلطنت پر چڑھائی کا حکم دے دیا۔ ایگریپا نے اینٹی پاس کو شکست فاش دی، اور اینٹی پاس اور ہیروڈیاس کو زنجیریں پہنا کر سرعام روم لے جانے کا حکم دیا۔ جب ہتکڑیوں اور زنجیروں میں جکڑے دونوں میاں بیوی شہر کی گلیوں سے گزر رہے تھے، تو ان کے ستائے ہوئے لوگ انہیں پتھر مار رہے تھے، اور پھر شہنشاہ روم نے ان دونوں مجرموں کو اسپین کے ایک صحرا میں پھینکوا دیا، جہاں بھوک اور پیاس سے دونوں کی موت واقع ہوئی۔ سلومی کی باقی زندگی ایگریپا کے بھتیجے ارسطوبلس کی غلام